इस्लामिक बयान्स के लिए दीन इस्लामिक प्रोडक्शंस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये दुनिया अल्लाह ताला ने इंसान की इस दुनिया की जिंदगी को करार दिया है इम्तिहानी वक्फा। ये इम्तिहान है। कुल ज़ुबे हस्ती से तू उबरा है मानिंदे हबाब, इस ज़िया खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी। खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। अब अगर हक़ाइक़ बिल्कुल मुबहन कर दिए जाए तो इम्तिहान नहीं रहता। इम्तिहान तो तभी रहता है कि जबकि कुछ पर्दे पड़े हुए हों। अगर पर्दे हैं तो इम्तिहान है, जब पर्दे आखिरत में उठ जाएंगे अब इम्तिहान का है। अब तो अबू जहल जो है वो सबसे बड़ा मोमिन बन जाएगा। जैसे कि फिरौन जब गर्क हो रहा था तो उसने कहा था कि मैं ईमान लाया मूसा और हारून के रब पर। ये तो जब तक पर्दा पड़ा रहे तभी तक जो है इम्तिहान है। तो अल्लाह ताला अपनी किताबों में भी, अब ये जरा बात आपको अजीब सी लगेगी लेकिन इस पर गौर कीजिए, ऐसी गुंजाइशें छोड़ता है अपनी वही में भी कि अगर किसी के अंदर कजी है, ज़ैग़ है, वो गुमराही ही का तालिब है तो उसे भी कहीं पर अपनी उस बात के लिए कोई सहारा मिल जाए। ये बात बहुत गैर मामूली बात है जो मैं कह रहा हूं, लेकिन इस पर गौर कीजिए कि कुरान मजीद ने जो अपनी शान बयान की है, युदिल्लु बिही कसीरम व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह इसी कुरान के जरिए से बहुतों को गुमराह करता है और बहुतों को इसके जरिए से हिदायत देता है। वमा युदिल्लु बिही इल्ला, फिर बिही आ रहा है बार बार इस कुरान के जरिए से। युदिल्लु बिही कसीरम व यहदी बिही कसीरा वमा युदिल्लु बिही इल्ला अल-फासिकीन अल्लज़ीना यनक़ुदून अहदल्लाहि मिन बादि मीसाक़िही व यक़तऊन मा अमरल्लाहु बिही अन युसला व युफ़सिदून फिल अर्ज़। हाँ, अल्लाह ताला हिदायत वो गुमराह नहीं करता मगर सिर्फ उनको जो प्री क्वालिफाई किए हुए हो कि उनके दिलों में ज़ैग़ है, कजी है और वो अल्लाह के साथ अहद किए हुए जो है उन्हें तोड़ते हैं। ये जिनके अंदर सिफात है उनको गुमराह करता है। तो कुरान मजीद के अंदर भी ऐसी जगह महसूस होती हैं। मसलन अब एक मिसाल आपको दे रहा हूँ, ये भी हमारे यहाँ एक ग्रोह का और ख़ासतौर पर उस ग्रोह का जिसका मैं नाम ले रहा हूँ बार बार, उनके यहाँ एक कौल ये भी है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का जो बेटा हलाक किया गया वो उनके सुल्ब से नहीं था। अहले सुन्नत में से भी बाद ने ये राय जाहिर की है कि वो रबीब था, यानी उस बीवी के पहले शौहर से कोई औलाद थी। जब ये उनके हवाला अक़ में आई हज़रत नूह के तो वो साथ आ गया है, वरना नबी का बेटा गुमराह नहीं हो सकता। अब ये एक तसव्वुर है जिसको कायम करने के लिए ये सारा फलसफा घड़ा गया है। इसी तरीके से उसी तर्ज़ फ़िक्र ने ये कहा कि हजरत इब्राहिम का बाप नहीं था वो जो जहन्नमी है और जो काफिर था, बल्कि वो तो चचा था, आदर चचा था, बाप नहीं था। कुरान मजीद ने एक मकाम पर खास तौर पर आदर का नाम लेकर वाज़े किया है कि वो चचा नहीं बाप था। कुरान मजीद इस हकीकत को लाना चाहता है कि ये नस्ली रिश्ते अहबियत के हामिल नहीं है। एक जलील कदर पैगंबर का बाप काफिर हो सकता है, मुशरिक हो सकता है। एक जलील कदर पैगंबर का बेटा मुशरिक हो सकता है, उसकी निगाहों के सामने वो गर्क हो सकता है काफिरों के साथ। कुरान मजीद तो इधर लाना चाहता है, लेकिन यह कि सूरह हूद में उस बेटे के बारे में अल्फाज एक आ गए, इन्नहु अमलुन गैरु सालिह। अब इसका तर्जुमा जो है सही वो तो ये है कि उसके अमाल अच्छे नहीं है, उसके अमल अच्छे नहीं है, गैर सालिह अमाल है। लेकिन अल्फाज की तरकीब में गुंजाइश है कि कोई शख्स ये कह सकता है कि वो है ही मुजस्सम अमल गैर सालिह, और उससे तक़वियत हासिल हो जाती है उस नुक्ते नजर को कि या तो वो वलदुज़ ज़िना था, या तो वो एक राय जो है जो दी गई है वो ये कि खयानत की नूह की बीवी ने, और वो खयानत थी दर हकीकत ज़िना की खयानत, और उससे जो बेटा हुआ वो दर हकीकत उनका बेटा था ही नहीं। इन्नहु लैसा मिन अहलिक इन्नहु अमलुन गैरु सालिह। अल्फाज की हद तक उस कजी के लिए भी वहां गुंजाइश मौजूद है। कोई शख्स अगर उसके अंदर जैसे मक्खी के अंदर गंदगी की तलब है, गंदगी कर बैठती है, तो इसी तरीके से किसी में कजी है तो कजी के लिए गुंजाइश उन अल्फाज के अंदर पैदा कर दी गई। ये मैं एक अहम उसूल के एतबार से आपके सामने रख रहा हूं और उसके लिए मैं कुरान मजीद की दो आयात आपके सामने रखना चाहता हूं। इस फलसफे को जो चीज़ के बिल्कुल मुबरहन करके लाती है कुरान मजीद में, ये 8वें पारे की इब्तिदाई आयात में है, सूरह अनआम की आयात नंबर 112-113। फरमाया गया व कज़ालिका जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन शयातीन अल इंस वल जिन यूही बाज़ुहुम इला बाज़िन ज़ुख़रुफ़ल क़ौलि गुरूरा वलौ शाअ रब्बुका मा फ़अलूहु फ़ज़रहुम वमा यफ़्तरून वलितस्ग़ा इलैहि अफ़इदतुल लज़ीना ला युमिनूना बिल आख़िरति वलियरज़ौहु वलियक़्तरिफ़ू मा हुम मुक़्तरिफ़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इसी तरह हम तमाम नबियों के दुश्मन बनाते रहे हैं शयातीन इंस और शयातीन जिन को। अल्लाह ताला अपनी तरफ मंसूब कर रहे हैं कि हर नबी हर रसूल के लिए दुश्मन हमने खड़े किए, शयातीन इंस और शयातीन जिन, इंसानों में से भी और जिन्नात में से भी। वो एक दूसरे को बड़े मुलम्मा वाले कौल जो है एक दूसरे को वही करते रहते हैं, और अगर तेरा रब चाहता है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा फ़अलू हो तो वो हरगिज़ ये ना कर सकते। यानी अंबिया के लिए जो मुखालिफ कुव्वतें मैदान में आती हैं ये अल्लाह के इज़्न के बगैर तो नहीं है।
ابو جہل یہ مخالفت نہیں کر سکتا تھا، ابو لہب یہ مخالفت نہیں کر سکتا تھا، ولید ابن مغیرہ یہ مخالفت نہیں کر سکتا تھا، اسی طریقے سے پتھراؤ نہیں ہو سکتا تھا طائف میں. یہ سب کچھ ہے اذن رب کے بغیر نہیں ہو رہا. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ وَلَا شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ، اگر تیرا رب چاہتا، اس کی قدرت ہے، وہ ان سب کو روک دیتا. لیکن یہ حکمت ہے اللہ کی، اس لیے کہ جب تک وہ مقابلے میں قوت موجود نہ ہو وہ امتحانی فضا پیدا نہیں ہوتی. کیسے معلوم ہوگا کہ کس میں حق کی طلب ہے اور کس میں نہیں ہے، کس میں صبر کا مادہ ہے اور کس میں نہیں ہے، کس میں استقامت ہے اور کس میں نہیں ہے، کس کی فطرت جو ہے وہ کس درجے کج ہو چکی ہے اور کس کی فطرت جو ہے وہ کتنی اپنی اصل صلاحیت کے اوپر برقرار ہے. یہ ساری سفٹنگ، یہ ساری چھانٹی جو کرنی ہے، یہ چھانٹی جو ہے اس کے لیے لازم ہے کہ ایک امتحانی فضا برقرار رہے. اور امتحان کیسے ہوگا اگر خیر ہی خیر ہو اور شر اس کو مقابلہ کرنے کے لیے میدان میں موجود نہ ہو. تو یہ جو کشمکش خیر و شر ہے یہ خود اللہ تعالیٰ کی اس حکمت تکوینی اور حکمت تخلیق کا ایک جز ہے. یہ اس لیے میں اگلی آیت میں آئے گی اصل بات، پہلے اس آیت کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَىٰ بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ، اگر تیرا رب چاہتا تو وہ یہ نہ کر پاتے. فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ، تو چھوڑیے ان کو اور جو افترا بازی وہ کر رہے ہیں کرنے دیجئے. وَلِتَصْغَىٰ إِلَيْهِمْ، اب یہ لفظ صغب وہی آ گیا ہے جو اس سورہ مبارکہ میں آ چکا ہے. ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما، یہ وہی مادہ ہے، اسی سے یہ لفظ آیا. وَلِتَصْغَىٰ إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، یہ سب کچھ اب اس لیے کرتے ہیں تاکہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے دل ان کی طرف مائل ہو جائیں، ان کے اندر کی کجی اور خباثت ظاہر ہو. اگر یہ نہ ہو تو ان کی خباثت کیسے ظاہر ہو؟ اگر یہ کشمکش خیر و باطل، خیر و شر اور کشمکش حق و باطل نہ ہو تو نہ اہل ایمان میں سے کون کس درجے کا ہے، کس پائے کی استقامت ہے، کتنا اس میں صبر ہے، کتنی مسابرت ہے، نہ اس کا ظہور ہوگا. اور کس میں کتنا خبث جو ہے بھرا ہوا ہے، کس کے اندر کتنی گندگی ہے، کتنا بغض ہے، یہ بھی ظاہر نہیں ہوگا. تو یہ تو ہم نے اسی لیے چھوٹ دی ہے، کھلی دی ہے، بلکہ اب خود کھڑا کر دیتے ہیں اب جنوں اور انسانوں میں سے دشمنی کرنے والوں کو، تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی علیحدہ ہو جائے. جیسے میگنیٹ ہوتا ہے، وہ میگنیٹ آپ نے رکھا، وہ لوہ چون جو ہے وہ سارا اس کی طرف کھینچ آیا. تو یہ ہم نے اس لیے کیا ہے کہ جن کے دلوں میں زیغ ہے، جن کے دلوں میں کجی ہے، جن کے دلوں میں آخرت کا یقین نہیں ہے، وہ ادھر مائل ہوتے چلے جائیں، وہ یکجا ہو جائیں، وہ ادھر سمٹ جائیں، وہ ایک گروہ کی شکل میں نمایاں ہو جائیں. وَلِتَصْغَىٰ إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْهُ وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ، اور تاکہ وہ اس پر مطمئن ہو جائیں، راضی ہو جائیں، پھر جو کمائی انہیں کرنی ہے کریں، جو خباثتیں انہیں کمانی ہے کمائیں، جو بھی برائیاں انہیں اپنے نامہ اعمال میں درج کرانی ہے کرائیں. یہ ہے وہ حکمت تبلیغ، یہ ہے وہ حکمت تخلیق جس کے تحت اللہ تعالیٰ کجی کے لیے بھی کوئی نہ کوئی دنیا کے اندر کوئی اس کے لیے سامان، اس کے داعی، اس کی طرف دعوت دینے والے، اس کی طرف میلان پیدا کرنے والے، اس کی طرف رجحان پیدا کرنے والی قوتیں جو ہے وہ اس دنیا کے اندر برقرار رکھتا ہے. یہ اس کی اس حکمت ابتلاء کا ایک لازمی تقاضا ہے. یہی وجہ ہے میں دیکھتا ہوں کہ اس طرح کے معاملات میں اب وہاں جو الفاظ آئے انہ عمل غیر صالح، اس کے اندر ایک امکان پیدا ہوگا جس کے دل میں کجی ہے. یہ جو ہمارے ہاں ایک خاص مکتبہ فکر ہے صحابہ کرام ازواج مطہرات کو متہم کرنے کے لیے، اور پھر خاص طور پر یہ کہ والد یا والدہ یا دادا دادی یہ نہیں ہو سکتے کوئی کافر اور مشرک، اس لیے کہ ابو طالب کو تو انہیں ابو الائمہ بنانا ہے. کیسے مان لیں کہ وہ مومن نہیں ہوئے؟ وہ تو ابو الائمہ ہیں، اماموں کے باپ، اماموں کے جد امجد. لہذا انہیں یہ سارا جو ہے فلسفہ گھڑنا پڑا ہے اپنے اعتقادات کے لیے، ان کے ثبوت کے لیے، اور اس کے لیے انہوں نے ان مختلف مقامات کے اوپر جو بھی لفظی گنجائشیں